तफ्तीश है तहरीक इंसाफ को, और इसके ऊपर आवाज़ उठाना हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ है। आज सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पे जो मुकदमा है, ये पाकिस्तान के आइन का मुकदमा है। पाकिस्तान का आइन एक बुनियाद के ऊपर खड़ा है जो कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में आर्टिकल 2A में दी गई है, और वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ताला की हाकमियत होगी और उस हाकमियत में अल्लाह ताला की दी गई लिमिट्स के मुताबिक जो मुंतखब नुमाइंदे हैं वो इख्तियार इस्तेमाल करेंगे। ये बुनियाद है पाकिस्तान के आइन की। और आज मुझे बड़ी खुशी है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, जहां चीफ जस्टिस साहब ने इसका सो मोटो नोटिस दिया, उसके बाद जो दोनों स्पीकर्स हैं प्रोविंशियल असम्बलीज के, उनकी भी पिटीशन जो हैं वो आज यहाँ पे आई हैं, और मुद्दा सिर्फ एक है, वो ये है कि देखिए 12 जनवरी को पंजाब की असम्बली तहलील हुई। 12 जनवरी को असम्बली की जो तहलील की एडवाइस है वो गई, और 14 तारीख को ये असम्बली जो है वो डिसॉल्व हुई। इसी तरह से 17 तारीख को खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली की डिसोल्यूशन की एडवाइस गई, और 18 तारीख को वो डिसॉल्व हुई, और उसके बाद अभी तक इंतखाबात की डेट अनाउंस नहीं की गई। एक यूं लग रहा है कि टेबल टेनिस का मैच चल रहा है इलेक्शन कमीशन और गवर्नर्स के दरमियान। वो कह रहे हैं कि जी ये इलेक्शन कमीशन की बारी है, वो कह रहे हैं ये गवर्नर की बारी है, और इन तमाम मामलात में जो अवाम है वो कहीं पीछे ही रह गए हैं। पाकिस्तान की जो फेडरेशन है, पाकिस्तान की जो रियासत है, वो इलेक्शन की बुनियाद के ऊपर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के ऊपर खड़ी है। इस बात के ऊपर एक कंसेंसस है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सामने कि तमाम जो फ्रीकेन हैं वो समझते हैं कि इंतखाबात 90 दिन के अंदर होने हैं। गवर्नर साहिबान ने भी अपने जो रिप्लाई है, इलेक्शन कमीशन का अपना रिप्लाई, उसमें कोई ये नहीं किसी ने कहा कि इलेक्शन 90 दिनों के अंदर नहीं होने। ये एक मुत्तफिका इस वक्त पोजीशन है कि इलेक्शन 90 दिनों के अंदर होने हैं। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा मुख्तसर सवाल फ्रेम किया है, और वो सवाल ये है कि इंतखाबात की तारीख कौन देगा। क्या इंतखाबात की तारीख गवर्नर देंगे या इंतखाबात की तारीख इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने देनी है। इसके ऊपर अब से कुछ देर पहले अली जफर साहब ने अपने जो आर्गूमेंट्स हैं, अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं, और अब 4 बजे दोबारा सुप्रीम कोर्ट का ये बेंच बैठेगा और वो अपने दलाइल शुरू करेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने इब्तदाइये में ये बता चुके हैं कि इस केस का फैसला कल हो जाएगा, और आज ज़्यादातर आर्गूमेंट्स मुकम्मल हो जाएंगे। हमें पूरी उम्मीद है इंशाअल्लाह अल्टीमेट फतह पाकिस्तान के अवाम की होगी, अल्टीमेट फतह फेडरेशन की होगी। क्योंकि देखिए पाकिस्तान के अंदर आइन है, जमहूरियत है, तो मार्शल लॉ नहीं हो सकता। या आप मार्शल लॉ लगा के मुल्क चला लें, या आप आइन और जमहूरियत के मुताबिक मुल्क चलाएं। जिस तरीके से अभी हम देख रहे हैं कि शहबाज शरीफ की हुकूमत और सूबों में हुकूमतें चल रही हैं कि इस आइन के मुताबिक 90 दिनों के बाद नहीं चल सकती। जो इंटरिम गवर्नमेंट मोहसिन नकवी की और जो खैबर पख्तूनख्वा में आई है, वो बड़े महदूद मकसद के लिए आई है, और उसका मकसद सिर्फ इलेक्शन करवाना है। और अगर इलेक्शन करवाने के अलावा किसी और मकसद पे जाते हैं तो फिर वो अपने आइन से रोगर्दानी कर रहे होते हैं। मैं यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ जो एक मुहिम चलाई गई नून लीग की तरफ से, उसकी मजम्मत करना चाहता हूँ। मैं अपने जो सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान हैं, जस्टिस एजाजुल एहसन साहब, मज़ाहिर नकवी साहब, इनका खुसूसन तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि जिन्होंने मैग्नेनिमिटी दिखाई और उन्होंने बेंच से आज खुद अलहदा होने का फैसला किया। इसी तरह से जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने जो है ये फैसला किया, और जस्टिस आफरीदी साहब ने ये फैसला किया, और उसके बाद 9 में से जो 5 जजेस रह गए जिनके ऊपर अब सबका इत्तफाक है, वो ये केस सुन रहे हैं। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह सुप्रीम कोर्ट अवाम के हक़ के इंतखाब का तहफ़्फ़ुज़ करेगी,
اور انشاءاللہ پاکستان میں جو دونوں صوبے ہیں وہ انتخاب کی طرف بڑھے. چوہدری صاحب، آپ کے وکیل نے یہ کہا کہ بے شک مخالف فریق ڈیٹ دے دے کہ 90 روز میں کس نے الیکشن کرانی ہے، کوئی دے دے، کیا مریم نواز اور نواز شریف دے دے تب بھی قبول ہے؟ جو آئین کے تحت دینا ہے انہوں نے دینا ہے. مریم نواز اور نواز کو الیکشن کی ڈیٹ دینے کے لیے تو مجھے لگتا ہے کہ زبردستی کیمروں کے سامنے 5-7 بندے کھڑے کر کے کریں گے، وہ بھی نہیں کریں گے. کل جو جامپور میں الیکشن ہو گئے ہیں اس کے بعد انہوں نے الیکشن کی ڈیٹ کوئی نہیں دینی. یہ تو سپریم کورٹ نے ہی کرنا ہے اور پاکستان کی فیڈریشن نہیں کرنا ہے جو جی جو سیکشن جو آرٹیکل 224 ہے ریڈ سیکشن 57 الیکشن ایکٹ پریزیڈنٹ آف پاکستان کا اختیار ہے. اور پریزیڈنٹ آف پاکستان نے آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے یہ خط لکھا تھا الیکشن کمیشن کو کہ آپ خود یہ ڈیٹ دیں. اگر الیکشن کمیشن آف پاکستان خود بھی نہیں دے رہا، گورنر بھی نہیں دے رہا، تو پھر پریزیڈنٹ آف پاکستان صدر عارف الوی صاحب نے صدر کے عہدے کی عزت بڑھائی ہے. صدر عارف الوی اس وقت پاکستان کی فیڈریشن کے وہ شخصیت ہے جن کی طرف پورا ملک دیکھتا ہے گائیڈنس کے لیے. فواز صاحب، آپ وکیل ہیں، یہ بتائیں، ایک طرف 2 ہائی کورٹس میں کیس چل رہا تھا، سپریم کورٹ کا ایسے وقت میں آرٹیکل 184(3) کا اختیار استعمال کرنا اور تمام پروسیڈنگز کو وہاں سے روک کے ادھر لے کے آنا، آپ اس عمل کو درست سمجھتے ہیں؟ سپریم کورٹ ہائی کورٹ تو اپنا فیصلہ دے چکی تھی، اس کے اوپر عمل درآمد ہی نہیں ہو رہا. ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. ای سی پی کہہ رہا ہے گورنر تاریخ دے دے گا، گورنر کہہ رہا ہے ای سی پی تاریخ دے گا. 1 مہینے سے زیادہ کا وقت گزر گیا ہے، الیکشن کرانے کو یہ تیار نہیں ہے. دیکھیے باقی سارے قصے کہانیاں ہیں، حقیقت صرف یہ ہے کہ موجودہ حکومت الیکشن کرانے کو تیار نہیں ہے. وہ عوام کے سامنے جا نہیں سکتے، ان کی حیثیت نہیں رہ گئی. اس وقت جو نون فیسز ہیں جو ٹی وی پہ اس حکومت کے، وہ تو باہر کھڑے ہو کے کھانا نہیں کھا سکتے، لوگ ان کو انڈے ٹماٹر مارتے ہیں. لہٰذا یہ حکومت الیکشن کی چونکہ یہ رٹ ہو چکی ہے کہ جا نہیں سکتی ہے. ظاہر ہے اس سے زیادہ ہم کون سا کیس ہوگا آرٹیکل 184. پنجاب کے لوگ جو ہیں وہ ڈی نوٹیفائی ہو گیا ان کا جو ملتوی تھی اور الیکشن کمیشن کی طرف سے بحالی ہوگی. کب اسمبلی جا رہے ہیں، پہلا سوال. اور دوسرا، کل عمران خان پیش ہو رہے ہیں، دونوں عدالتوں میں کیا انتظامات؟ عمران خان پیش ہو رہے ہیں، سیکورٹی ارینجمنٹس جو ہیں وہ دیکھے جا رہے ہیں. عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، دوبارہ موجودہ حکومت نے کہا ہے قاتلانہ حملے کا امکان ہے. تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ عدالتوں کے اندر ان کو کیوں اس طرح سے جو ہے وہ ایک عدالت سے دوسری عدالت میں جایا جا رہا ہے. اس سے عمران خان کی زندگی کو خطرہ ہے. لیکن بہرحال وہ پیش ہوں گے، عدالت میں، ہائی کورٹ میں بھی ہوئے تھے، یہاں پہ، اور دوسرا اسمبلی میں راجہ پرویز اشرف بھی. دیکھیے اس حکومت میں سارے لوگ جو ہیں وہ عدالتوں کے احکامات کو نہیں مانتے، اور یہ چیز جو ہے یہ سپریم کورٹ نے اس کا فیصلہ کرنا ہے. اسلام آباد کورٹ نے کہا لوکل گورنمنٹ الیکشن کرائیں، حکومت نے نہیں کرائے، کنٹیمپٹ میں چلے گئے. لاہور ہائی کورٹ نے کہا الیکشن کی ڈیٹ دیں، انہوں نے نہیں دی، پھر کنٹیمپٹ میں چلے گئے. اور اب یہاں پہ آ کے ہائی کورٹ نے ممبرز کو بحال کیا اور راجہ پرویز اشرف کہہ رہے ہیں کہ وہ میں ممبرز کو نہیں مانتا. تو آخر اگر عدالتی نظام کو آپ نے تسلیم ہی نہیں کرنا تو پھر ملک کیسے چلے گا؟ پھر تو آئین کے تحت ملک نہیں چل سکتا. چیف الیکشن کمشنر جج نہیں ہے، انہیں چاہیے اپنا کنڈکٹ بہتر کریں. ہم ان کا احترام کرنا چاہتے ہیں، خود بھی کروانے کی کوشش کریں. نہیں، سپریم کورٹ نے تو یہ کہا ہے کہ گورنر کی مشاورت لکھی نہیں ہوئی 105 میں، تو الیکشن کمیشن کو تو ڈیٹ دینی چاہیے تھی اس کے بغیر، وہ انہوں نے نہیں دی. صدر صاحب کے ساتھ تو سیکشن 57 میں لکھا ہوا ہے کہ صدر کنسلٹیشن کریں گے، وہ معاملہ علیحدہ ہے، یہ معاملہ. تھینک یو.